बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, हुकूमत पर बैरूनी दबाव बढ़ने की बातें चल रही थी और इसी दौरान लोग ये बातें करना शुरू हो गए। इस दबाव की वजह से ये मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू हुआ है। हुकूमती अरकान ने, वज़रा ने ताबड़तोड़ बयानात दिए। क्या ये तूफान थम गया है या मज़ीद बढ़ रहा है? देखें, हम जब गुफ्तगू कर रहे हैं ये 31 दिसंबर और 1 जनवरी, साल शिफ्ट हो रहा है 2024 से 2025 की तरफ, तो न्यू ईयर का मौका है, न्यू ईयर नाइट है। इस वक्त यूरोप पूरा पार्टी कर रहा है, पूरा मगरिब जो है वहाँ पे पार्टी चल रही है, वो आतिशबाजी के मुजाहरे, वो चीज़ें शुरू हो जाएंगी। ये जो क्रिसमस और न्यू ईयर की छुट्टियां हैं ना, ये बड़ी अजीबो गरीब किस्म की होती हैं। वहाँ पर हर चीज़ जो है वो हॉल्ट पे चली जाती है, कारोबार ज़िंदगी ठप होता है, दफ्तरी निज़ाम और काम जो है वो बंद होता है। मेरी बहुत सारे डिप्लोमेट से इस दौरान बात हुई है। पाकिस्तानी जो डिप्लोमेट्स हैं मुख्तलिफ दारुल हुकूमतों में, वो इस वक्त क्या सस्पेक्ट कर रहे हैं या क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, उनकी नज़रें किन दारुल हुकूमतों पर जमी हुई हैं और किस किस्म का सफारती महाज, एक से ज़ायद महाज जो है और बड़े सफारती महाज वो जनवरी के पहले हफ्ते में ही खुलने वाले हैं, उसके बारे में ज़रा बात कर लेते हैं। देखें, 2024 ऑब्वियसली पाकिस्तान के लिए एक बड़ा मुश्किल साल था और बहुत सारे लोग ये इस बात पर पूरा यकीन है कि 2024 गालिबन पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन सालों में से एक साल था। सही। जिसमें पाकिस्तान का इलेक्शन ऐसा हुआ जिसको आपने कहा कि हिस्ट्री में इतना धांधली ज़्यादा इलेक्शन नहीं हुआ। एक सियासी जमात जो कि सीमिंगली पाकिस्तान की सबसे पॉपुलर सियासी जमात थी, उससे उसका इंतखाबी निशान छीन लिया गया, तहरीक इंसाफ। इमरान खान की जो सियासी परसिक्यूशन है वो तहरीक इंसाफ के लोग, उनका उठाया जाना, प्रपोजर, सेकेंडर्स, फिर मुल्क की सबसे बड़ी अदालत, उसके फैसलों के ऊपर अमल दरामद ना होना, जजों की बीवियों का क्रश इमरान खान को करार देना, ये साल बहुत सारी चीज़ें साथ लेकर चला गया। लेकिन अब जो साल आगाज हो रहा है, इस साल के पहले हफ्ते से जो चीज़ें शुरू हो सकती हैं उनके ऊपर ज़रा मैं आपको बता देता हूँ कि किस किस्म की चीज़ें शुरू होने का इम्कान है। और अगर ये शुरू हो गई, अगर एक ज़्यादा से ज़्यादा आप इसको प्रोलॉन्ग कर सकते हैं, आप इसको थोड़ा सा डिले कर सकते हैं कि पहले हफ्ते में ना हो तो दूसरे हफ्ते में शुरू हो जाएगा, सही। दूसरे नहीं तो तीसरे हफ्ते में। फिर कौन कौन से रिपोर्ट्स जो हैं वो पाकिस्तान के हवाले से आएंगी, तो एक इंतहाई बदतरीन सूरत हाल जो है वो पाकिस्तान के लिए बैनुल अक़वामी मंजरनामे पे, वो याद नहीं कि ये आके कहते थे कि वो इमरान खान ने आइसोलेट कर दिया, वो फलाना पाकिस्तान सफारती तन्हाई का शिकार हो गया। ये बताएं ना कि कितनी यानी कि क्या पाकिस्तान की फिजा में कौन से बड़े हुक्मरानों के तैयारे इस वक्त चक्कर लगा रहे हैं। मोहम्मद बिन सलमान क्या लैंड करने के लिए बेताब है इस वक्त पाकिस्तान में? क्या नई अमरीकी इंतजामिया अपने सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को, वज़ीर खारजा को या वज़ीर दिफा को, जब वो उड़ान भरेगा वाशिंगटन डीसी से किसी भी बैरून मुल्क दौरे के लिए, तो क्या वो सबसे पहले पाकिस्तान लैंड करना चाह रहे हैं? चीन के कौन से सदर का दौरा हो गया यहाँ पर? व्लादिमीर पुतिन को आपने इनवाइट किया, आपने किया क्या? देखें, जो चीज़ें खुलने वाली हैं ये ऑब्वियसली इसका बैकग्राउंड ज़रा थोड़ा सा समझ लें कि जब ये साल क्लोज पे आ रहा था तो ये 21 दिसंबर को मिलिट्री कोर्ट्स की से सजाएं सुनाई गई। अच्छा, अब जुर्म होना, जुर्म का इर्तिकाब होना, उसका अदालती प्रोसेस होना, उसकी सजाएं सुनाया जाना, उसमें एक बारीक सी बात है। लोग ये समझ रहे हैं कि शायद यूरोपीय यूनियन जो है या मगरिब जो है, बहुत सारे ममालिक हैं, वो ये कह रहे हैं कि इनको सिरे से माफ़ कर दो, छोड़ दो, इनका कोई गुनाह नहीं है। ऐसा नहीं है। वो ये नहीं कहते कि आप जिस शख्स ने जलाओ घेराव किया है, तोड़ फोड़ की है, पथराव किया है, सरकारी अमलाक को नुकसान पहुंचाया है, कि ये कोई जुर्म ही नहीं है, इसको सजा नहीं देनी। फर्क ये है, वो ये कहते हैं कि आप इनको मिलिट्री कोर्ट के बजाय आप इनको सिविलियन कोर्ट से सजा दें, जहां पर ओपन पब्लिक ट्रायल हो। जब आपने 21 दिसंबर को सजाएं सुनाने का ऐलान किया, मैंने उसके ऊपर तवातर के साथ हमने उसके ऊपर गुफ्तगू भी की कि 22 दिसंबर इतवार का दिन, क्रिसमस की छुट्टियां, दफ्तर सब कुछ बंद होने का आगाज हो चुका। उस वीकेंड के बाद कोई काम और कोई एक्टिविटी नहीं थी, लेकिन उसके बावजूद इतवार वाले दिन यूरोपीय यूनियन 28 मुल्कों के वज़राए खारजा से, उनकी फॉरेन मिनिस्ट्री से अप्रूवल लेके पाकिस्तान के खिलाफ एक बयान दागा गया जी। और उसमें पाकिस्तान के लिए धमकी मौजूद थी जीएसपी प्लस स्टेटस के हवाले से। अब लोगों को क्योंकि इल्म हो चुका है तो जीएसपी प्लस स्टेटस के ऊपर डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। पाकिस्तान का जो प्रेफरेंशियल एक्सेस है, आसान एक्सेस है यूरोपीय मंडियों तक, वो जीएसपी प्लस स्टेटस का मरहून मिन्नत है। और जीएसपी प्लस स्टेटस मिला है हमें 27 इंटरनेशनल
कन्वीनेंट और कॉवेनेंट्स एंड कन्वेंशंस और ट्रीटीज के ऊपर अमल दरामद, सही, उसमें है एक ICCPR, सरे फहरिस्त है, इंटरनेशनल कॉवेनेंट ऑन सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स। उसके आर्टिकल 14 का हवाला देते हुए यूरोपीय यूनियन ने कहा कि अगर पाकिस्तान जारी रखना चाहता है कि वो बेनिफिट करे और बाकी ममालिक बेनिफिट करें इस GSP+ स्टेटस से, तो उसके लिए इस कवेनेंट के ऊपर अमल दरामद जरूरी है। और इसका आर्टिकल 14 ये कहता है कि राइट टू फेयर ट्रायल होगा, ओपन कोर्ट में होगा, और क्रिमिनल केस में किसी को भी सजा सुनाई जाएगी तो उसके जो फैसला है उस फैसले की तफसीलात पब्लिक होगी, वो नहीं हुई जी। और उसके 2 या 3 दिन के बाद हमने मजीद जो है वो मिलिट्री कोर्ट से जजमेंट सुना दी। अब बात यह है कि वो मेरी बहुत सारे डिप्लोमेट से बात हुई है, वो ये कहते हैं कि देखें मामला ये है कि हमने कर तो दिया है और अब इसके नतीजे में ये मुमकिन नहीं है कि यूरोपीय यूनियन जो है वो अब एक स्टेप अहेड नहीं जाएगा। सही, वो क्या किसी एक्सट्रीम पे चला जाता है, ये एक अलग सवाल है। ये नहीं है कि इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान का GSP+ स्टेटस फौरन ही खत्म हो जाएगा, लेकिन अगर वो रिव्यू में डाल देते हैं पाकिस्तान को, तलवार लटका देते हैं, वो इतनी भयानक है और इतनी नुकसानदेह। अभी तो आप कह रहे हैं कि 7 से 9 अरब डॉलर जी का आपका यूरोपीय, आपकी जो सबसे बड़ी एक्सपोर्ट मार्केट्स हैं वो कौन है? जी, वो चाइना नहीं है, सही, वो इंडिया नहीं है, वो अफगानिस्तान नहीं है, वो ईरान नहीं है, वो रशिया नहीं है, वो सऊदी अरब नहीं है, वो UAE नहीं है, वो गल्फ नहीं है, वो यूरोप है और अमेरिका है। आपकी 60 से 70% टोटल जो एक्सपोर्ट्स हैं उनका इन 2 डेस्टिनेशंस पर होता है, एक अमेरिका है और दूसरा है यूरोप। अब जो मामला इसका है, यूरोप का है, यूरोप वाले तो अब हमारे सफ़ीर है, उनसे मेरी बात हो रही थी, उन्होंने ये कहा कि अगर तो आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि यूरोप जो है वो बिल्कुल ही नॉर्मली बिहेव करेगा, कि वही जो स्टेटमेंट थी वही स्टेटमेंट, तो वो स्टेटमेंट दोहरा नहीं सकते। तो कल तो उनके सामने भूटान, मालदीव्स और फिलिपीन और दीगर ममालिक, श्रीलंका, वो भी कहेंगे कि भाई यूरोपीय यूनियन को क्या फर्क पड़ता है, सही, आप उनको इनकार कर दें, आप उनकी बात ना माने तो भी आपका चीजें बरकरार रहेंगी। राइट। लेकिन अभी तक हमारी असेसमेंट में ये नतीजा मौजूद नहीं है कि वो किस एक्सट्रीम पर जा सकते हैं। अच्छा, ये बात हो गई यूरोप की। पहले तो आपके जितने भी सफीर हैं वो नजरें जमा के बैठे हुए यूरोपियन कैपिटल्स पे कि वो किस तरीके से रिएक्ट करते हैं। ये क्रिसमस और न्यू ईयर की छुट्टियां खत्म होने के बाद आप अपने जहन में रखें कि 4-5 जनवरी तक कुछ चीज जो है वो यूरोपीय यूनियन से आ सकती है, नंबर 1। नंबर 2, इसी दौरान हमने बरतानिया के हवाले से जी कुछ चीजें की है। बरतानिया के हवाले से हमने बोला है, उनके डबल स्टैंडर्ड को कॉल आउट किया है। हम खुद कॉल आउट करते हैं, वी एज अ मीडिया, मतलब हम अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर कितनी मरतबा अमेरिकन डबल स्टैंडर्ड्स, ब्रिटिश डबल स्टैंडर्ड्स, वो जी वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन के प्रिटेक्स्ट के ऊपर आपने इराक के ऊपर हमला करके आपने ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस क्रिएट कर दिया, लाखों बंदा आपने मार दिया। यमन की बात करें, आपने अपने ऑब्जेक्टिव्स के हुसूल के लिए दुनिया का, जिसको अक़वाम मुत्तहिदा कहती है वर्स्ट ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस, वो आपने क्रिएट कर दिया। मिडल ईस्ट में आप जंगों का कारोबार करते हैं, आप चाइना के साथ इंडो पैसिफिक रीजन में, एशिया पैसिफिक रीजन में आप पूरी एंटी चाइना गेम्स करके कॉन्फ्लिक्ट्स क्रिएट करते हैं और उसके नताइज। लेकिन वो मुल्क है, वो जोर आवर भैंसे हैं, वो सांड है, वो जो कुछ करते हैं उसके ऊपर हमारे डिप्लोमेट्स ये कहते हैं कि देखें वो जो भी कर लें, ये नहीं कहते कि क्या उखाड़ लोगे। सही, ये हमने शुरू किया। वो आपने मुनीब फारूक का, तलत हुसैन ने जो प्रेस रिलीज निकाली अपने ट्विटर हैंडल से अनऑफिशियल स्पोक्स पर्सन के तौर पे, या मुनीब फारूक ने कहा कि क्या उखाड़ लोगे। हमारे सफारतकार सर पकड़ के बैठे हैं, वो ये कहते हैं कि भाई दुनिया भर में जब इस किस्म के मामलात होते हैं, नेतन्याहू से भी पूछो, वो कहता है मैं जेनोसाइड नहीं कर रहा, वो आपको 600 रीजंस घड़ के बताता है। वो ये नहीं कहता क्या उखाड़ लोगे, मैं बड़ा ताकतवर हूं और मैंने जनाब कर दिया, अब जाओ जो तुमसे होता है तुम कर लो। सही, ये वो पोजीशन सफारती लिहाज से नहीं ले सकता। हमने सफारती लिहाज से अभी तक जो इसके ऊपर पोजीशंस ली हैं यूरोपीय यूनियन के हवाले से, यूरोपीय यूनियन को तो चले हमने अपने आइन कानून और फलां का बताया, हमने जो बरतानिया के मुतल्लिक या अमेरिका के मुतल्लिक, अगरचे अमेरिका के मुतल्लिक तो नाम लेके स्टेटमेंट नहीं दी, तो ओवरऑल ये जो सिनेरियो डेवलप हो रहा है इसमें इंटरनेशनली मैं आपको ये बता रहा हूँ कि जो
منظرنامہ ہے جی اس میں امریکن ایڈمنسٹریشن. آپ اپنے ذہن میں رکھیں, بہت سارے لوگوں کے ذہن میں سوال تھا, نہیں جی امریکی جو ہے ان کی ترجیحات میں پاکستان نہیں ہوگا, پرائورٹی لسٹ میں تو پاکستان ہے. وہ بڑا کلیئرلی انہوں نے یہ جو میزائل پاکستان کا پروگرام ہے اس کے حوالے سے اسٹیٹمنٹس دے کے, اور پھر آپ نے دیکھا رچرڈ گرینل کا جو انٹرویو تھا جس میں اس نے نیوز میکس سے بات کرتے ہوئے بڑا کلیئرلی بتایا کہ دنیا بھر میں جتنے بھی ایٹمی صلاحیت رکھنے والے, ایٹمی طاقت رکھنے والے, ایٹم بم رکھنے والے ممالک ہیں, جوہری ہتھیار رکھنے والے ملک ہیں, وہ لامحالہ ہم ان کو ڈیفرنٹلی ڈیل کرتے ہیں. صحیح. اور اس پہ وہ مارکو روبیو کا اسٹیٹمنٹ اس نے کوٹ کرتے ہوئے بتایا کہ یہ پرائورٹیز میں یہ ہوگا. اب یہ ہمارے لیے پریشانی کی بات ہے. اچھا یہ نئی بات نہیں ہے, یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ وہ دے آر آفٹر, یہ عمران خان بہانہ ہے اور نشانہ جو ہے وہ فلاں. بلاول کو تو پتہ نہیں وقت ہی ضائع ہوا ہے اس کی ٹریننگ کے اوپر, بلاول بھٹو زرداری کے, وہ وزیر خارجہ بن کے بھی یہ نہیں سمجھ سکا صحیح کہ یہ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا. صحیح. یہ جو پابندیاں ہیں یہ اس کا تعلق اور یہ جو سب کچھ وہ امریکہ کر رہا ہے یہ ان کے لارجر آبجیکٹیوز ہیں ان میں سے ہے. لیکن اب جو امریکہ کا معاملہ ہے اس میں یہ بات ذہن میں رکھیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس کا پاکستان اسپیسیفک نہیں, اس کا پوری دنیا کے حوالے سے امریکہ فرسٹ پالیسی جو اس نے 2016 سے 2020 تک چلائی, جس میں اس نے یورپی یونین کی جو ایکسپورٹس ہیں ٹورڈز امریکہ ان کے اوپر ٹیرف لگایا, ان کو ان کا ایکسیس مشکل بنایا اپنی مارکیٹ کو بڑھانے اور گرو کرنے کے لیے. وہ چائنا کے ساتھ ٹریڈ ڈیفیسٹ جو ہے اس کو پلگ کرنے کے لیے یورپ کے ساتھ, دیگر ممالک کے ساتھ اکراس دا بورڈ پوری دنیا کے اوپر مسائل کریٹ کرنے جا رہا ہے ان کی ٹریڈ ٹو دی امریکن مارکیٹس. جی تو ہمارے میں کون سے سرخاب کے پر لگے ہوئے, ہمارے اوپر بھی آئے گا. ہم نے کنسیشن لینی ہے, تو وہ وقت جب ہم نے کنسیشن لینی ہے جب ہم نے ان کو نام لے کے پرسنلائزڈ اٹیک, یعنی کہ آپ نے شروع کیا کر دیا کہ یہ جو ہے نا اس کی سیکشول اورینٹیشن یہ ہے. نون لیگ کی پوری کیمپین دیکھ لینا, پھر خواجہ آصف کے بیانات, پھر دیگر جو لوگ ہیں جو نون لیگ کے ماؤتھ پیسز تصور ہوتے ہیں میڈیا میں سب کچھ بولتے رہے, ان سب نے بول دیا. اب بولنے کے بعد اچانک سافٹ ویئر اپڈیٹ ہونے کا سلسلہ شروع ہو گیا. اب آپ نے اس کو انڈو کرنے کی کوشش شروع کر دیا, لیکن اسے کہتے ہیں ڈیمیج ہیز بین ڈن. کہ وہ وقت جب آپ نے ان سے یہ کنسیشن لینی ہے کہ جب اکراس دا بورڈ آپ پوری دنیا میں اپنی یہ پالیسی امپلیمنٹ کرنے جا رہے ہیں تو برائے مہربانی ہمارے لیے آپ یہ تھوڑی سی رعایت کر دیں. تو ہم نے تو رعایت مانگنی تھی, ہم نے اس کے اوپر ان کا فوکس مزید اپنی طرف کر دیا. یہ ذہن میں رکھیں, میں ایک ویڈیو میں مینشن بھی کر چکا ہوں کہ ٹرمپ کی ہسٹری یہ رہی ہے کہ وہ اپنے ٹیم میں شفلنگ رولز کو سوئچ کرنا, چینج کرنا, ایک بندے کی ایک ذمہ داری ہے اس کو اٹھا کے دوسری ذمہ داری دے دینا, وہ پیٹرولیم والے کو فارن منسٹری میں لگا دینا, فارن منسٹری والے کو کہیں اور لگا دینا. ریکس ٹلرسن کو وہ تبدیل کر کے مائک پومپیو کو لے آیا تھا, کبھی اس کا چیف آف سٹاف سے نہیں بن رہی ہوتی تھی, کبھی نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر سے نہیں بن رہی ہوتی تھی. تو جو رچرڈ گرینل ہے جس کے بارے میں ہم نے پورا ایک ہوکس کریٹ کیا ہے, گورنمنٹ نے اس کو ٹیک آن کیا ہے, وہ رچرڈ گرینل کون سی گارنٹی ہے, آپ مجھے بتائیں کہ کون سی گارنٹی ہے کہ جو دو نام کنسیڈر ہو رہے تھے فار سیکرٹری آف اسٹیٹ, جی وہ کون سے دو نام تھے, ایک رچرڈ گرینل تھا اور ایک مارکو روبیو تھا. اب وہ مارکو روبیو کو اس نے بنا دیا, 8 مہینے بعد, 10 مہینے بعد, سال کے بعد مارکو روبیو کی پرفارمنس سے اگر ڈونلڈ ٹرمپ مطمئن نہیں ہوتا اس کو تبدیل کرتا ہے, تبدیل کرنے کے بعد وہ کس کو لگائے گا, رچرڈ گرینل کو لگائے گا. اور اگر رچرڈ گرینل کو نہیں بھی لگاتا, رچرڈ گرینل جو ہے وہ جب اس کی اس ٹیم میں ہے جس نے انٹرنیشنل معاملات کو دیکھنا ہے, اس ٹیم میں ہی ہے نا, وینیزویلا اور نارتھ کوریا ہی دے جو ریلیونٹ بندہ ہے نہ اس کو پاکستان دیں. تو اس نے جس بندے نے نارتھ کوریا اور وینیزویلا کو ڈیل کرنا ہے, کیا وہ مسلسل رابطے میں نہیں ہوگا مارکو روبیو کے ساتھ؟ بالکل. جب وہ مارکو روبیو کے ساتھ روزانہ کی بنیاد پہ, ہر دوسرے دن کی بنیاد کے اوپر رابطے میں ہوگا, تو وہ جو پاکستان کے موجودہ حکومت کے حوالے سے اتنی سخت زبان استعمال کر رہا ہے, تو اس بات کی آپ کے پاس کون سی گارنٹی ہے کہ وہ مارکو روبیو کے کان نہیں بھر رہا ہوگا؟ اور جو یہاں پر اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں تبدیلی ہوگی, اسسٹنٹ سیکرٹری آف اسٹیٹ پاکستان اور دیگر ممالک کو ڈیل کرنے والا جو اس خطے کے ہیں, پھر جو آپ کے یہاں پر سفیر ہے, یہ سارا ایک بہت بڑا پالیسی شفٹ آنا ہے امریکہ کا, جس کے لیے آپ کی تیاری نہیں ہے. اور یہ سلسلہ دیکھیں جنوری کے پہلے ہفتے میں, پہلے تو آغاز میں آپ دیکھیں یورپی یونین سے بیان, اس کے بعد آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ نئی امریکن ایڈمنسٹریشن بائی 20 جنوری جب وہ ٹیک اوور کرتے ہیں, انہوں نے معاملات کو کیسے لے کر چلنا ہے. اور اس کے بعد اب آپ ایک بات ذہن میں رکھیں, جی ہم نے 31 دسمبر 2023 تک
جب بلے کا نشان کا فیصلہ نہیں آیا تھا، جب پروپوزر سیکنڈرز کو نہیں اٹھایا گیا تھا، جب کاغذات نامزدگی نہیں چھینے گئے تھے، جب 8 فروری کا الیکشن نہیں ہوا تھا، جب فارم 45-47 کا معاملہ نہیں آیا تھا، جب پاکستان کی عدلیہ کا نقشہ تبدیل کرنے کے لیے 26ویں آئینی ترمیم نہیں آئی تھی، جب 24 نومبر سے آنورڈ احتجاج کا حق نہیں چھینا گیا تھا، جب سنگجانی جلسے کے بعد پارلیمنٹیرینز کو گھس کر پارلیمنٹ سے نہیں اٹھایا گیا تھا، جب یہ تمام سچویشن تھی، جب اتنے لوگوں کی پرسیکیوشن یا پروسیکیوشن نہیں ہوئی تھی، عمران خان کے خلاف آدھی رات تک مقدمات چلا کے بیک ٹو بیک یہ سزائیں نہیں سنائی گئی تھی، تب 31 دسمبر 2023 پچھلے سال آج ہی کے دن تک جو کچھ ہوا تھا اس کے بنیاد پہ ہمیں اکانومسٹ ڈیموکریسی انڈیکس میں اٹھا کر ہائیبرڈ رجیمز کے کھاتے سے نکال کر اتھارٹیرینز ڈال دیا گیا تھا۔ اب جو آپ کی رینکنگ آئے گی، ہر دوسرے تیسرے چوتھے ہفتے آپ ایکسپیکٹ کریں کہ انسانی حقوق کے حوالے سے، ڈیموکریسی کے حوالے سے، دیگر معاملات کے حوالے سے اذان شروع ہو گئی ہے۔ ویڈیو کو ذرا بس کلوز کر لیتے ہیں کہ جو رپورٹس ہیں وہ آنے کا سلسلہ شروع ہو جائے گا اور سفارتی محاذ آپ کے سامنے ہے۔ صحیح، بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیہ کا۔ کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔